मुफ्ती जी। साहब इस वक्त जो है वो कई इस्लामिक बैंक्स के शरिया बोर्ड को चेयर भी कर रहे हैं और पीएचडी भी इनकी तकरीबन होने वाली है इस्लामिक फ़ाइनेंस में। एमबीए भी हैं, मुफ्ती भी हैं और आलिम भी है और एंड व्हाट नॉट। बस इनकी इनकी तारीफ़ में और कुछ नहीं कहा जा सकता। हम स्ट्रेट अपने मुद्दे पे आएंगे। मुफ्ती साहब, किसी भी निज़ाम के लिए ज़रूरी है कि उसके मैनेजमेंट सिस्टम के जो पिलर्स हों वो स्ट्रॉन्ग हो, और ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम और फाइनेंशियल रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में ये आता है कि ये दो मेजर पिलर्स हैं मैनेजमेंट सिस्टम के। तो सबसे पहले हम फाइनेंस पे तो काफ़ी बात हो चुकी है, आपसे भी बात करेंगे इसके मॉडल के हवाले से, जामिया के मॉडल के हवाले से, इंटरनल मॉडल के हवाले से। एचआर सिस्टम के बारे में आप बताएं कि ह्यूमन रिसोर्स को डेवलप करने के लिए और उनके डेवलपमेंट को सस्टेन करने के लिए क्या स्ट्रैटेजीज बनाई जा रही हैं। जब में यकीनन एक रिफॉर्म फेज से गुजर रहा है, एक ट्रांजिशन फेज से गुजर रहा है, इसके बारे में कुछ रोशनी इस पर डाल दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एचआर ह्यूमन कैपिटल और किसी भी इदारे के लिए ये बुनियादी और कलीदी चीज़ होती है, क्योंकि इदारे अफराद का नाम होते हैं और जब तक इदारे अफराद पर अपना सरमाया नहीं सर्व करते, वो अफराद में वो सलाहियत, वो कैपेसिटी नहीं आती। अल्हम्दुलिल्लाह ये विज़न रहा है जामिया का कि हम बाकायदा एक एचआर का पूरा निज़ाम मुरतब करें और उसके लिए बाकायदा जो स्टैंडर्ड्स हैं और जो तरीक़ेकार हैं उसको हम इस्तेमाल करें और जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं उसको हम रखें। अच्छा, ये जामिया का एक ख़ासा है। मैं समझता हूँ कि जो जामियात हैं, दीनी मदारिस हैं, उसकी जो फर्टिनिटी है उसमें मैं इतना मुनज़्ज़म शायद ये शोबा कहीं पर नहीं मिलेगा और हम कोशिश ये कर रहे हैं कि इसको एक रोल मॉडल के तौर पे आम करें, पहले यहाँ इम्प्लीमेंट करें और फिर जो जो इदारे हमसे वाबस्ता हैं या जिनको इस्तिफ़ादा करना है इस निज़ाम से, तो हम उसके लिए ये निज़ाम उनको मुहैया करके दें। उसमें बाकायदा उनकी ग्रेडिंग सिस्टम है, उनका पे स्केल है और इसमें जो मौजूदा क़वानीन हैं उसको मद्देनज़र रखा गया है ताकि इंसानी जो उनके जो ज़रूरियात हैं, उनके जो हुकूक़ हैं, उसका कहीं इस्तेहसाल ना हो। ये चीज़ मद्देनज़र रहती है कि इदारा जो है ये एक कमर्शियल इदारा नहीं है और ये एक एनजीओ है और ये डोनेशंस और चैरिटीज़ और एंडाउमेंट और वक्फ पे चल रहा होता है, ये पब्लिक मनी पे चल रहा होता है। तो मैं इस पर भी बात करना चाहूँगा कि पब्लिक मनी की जो कस्टोडियन है, तो उसके एतबार से हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम भी उतना ही मजबूत और ट्रांसपेरेंट होना चाहिए और साथ साथ एचआर, ताकि जो अफराद हमारे पास काम कर रहे हैं उनको आगे बढ़ने का, उनके करियर का ग्रोथ और वो अपने आप को किसी इस माशरे में एक ऐसे मकाम पर देखें ताकि वहाँ पर किसी किस्म का उनका कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, बल्कि वो ऐसे इदारों में आकर अपनी खिदमात सर्व करने में जिसे कहते हैं फ़ख्र महसूस करें और उनकी कोशिश हो कि वो ऐसे इदारों में अपना हिस्सा डालें। इसके लिए हमने जैसे बताया कि ग्रेडिंग सिस्टम है, उनके पे स्केल्स हैं और बाकायदा उनके पर्क्स एंड बेनिफिट्स हैं। इस पे बाकायदा हमने काम किया है। जो इस वक्त मुरवजा तरीक़ेकार है और जो बेस्ट प्रैक्टिसेस अवेलेबल हैं, हमने उसको अडॉप्ट करने की कोशिश की है और कुछ पॉलिसीज़ हमारी बन गई हैं। हौसला अफ़ज़ाई है, जैसे कि पीएचडी, कोई अगर हमारे पास कोई साथी पीएचडी कर लेता है तो बाकायदा उसका पीएचडी का अलाउंस यहाँ से जारी होता है। तो ये एक इनकरेजमेंट है कि हम उनकी पर्सनल ग्रूमिंग की तरफ भी देख रहे हैं, उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं। बहुत से ऐसे मौज़िफ़ीन हैं जो अपनी आला तालीम हासिल करना चाह रहे हैं हायर एजुकेशन की तरफ, तो उनको स्कॉलरशिप्स वगैरह दे रहे हैं ताकि वो दूसरे यूनिवर्सिटीज़ में जाके वो आला तालीम हासिल करें और अपनी खिदमात फिर इस इदारे को दें। हमने एचआर कैपिटल की बात की और यकीनन ये एक बहुत बड़ा सरमाया होता है किसी भी इदारे का। हमने देखा नाजरीन कि जितने भी हजरात यहाँ तशरीफ़ लाए मसूलीन में, किसी की बहुत से कम लोगों की सर्विसेज को मैंने 10 साल से कम पाया। 10 ईयर्स, 15 ईयर्स, 18 ईयर्स, 20 ईयर्स और सो ऑन। तो इस किसी भी इदारे के जो सिस्टम्स है उसको मापने के लिए एचआर का टर्नओवर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हमने देखा है अल्हम्दुलिल्लाह जामिया रशीद का एचआर का टर्नओवर बहुत स्ट्रांग है, जो उनकी सर्विसेज, ईयर ऑफ सर्विसेज से सामने आता है। नए एचआर सिस्टम में इस टर्नओवर को मज़ीद बेहतर करने के लिए भी इक़दाम किए गए हैं। जी, अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मैंने बताया कि उनकी पर्सनल ग्रोथ, ताकि वो कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, उनकी रेम्यूनरेशन और उनकी अपनी जो सलाहियतें हैं, उनकी स्किल डेवलपमेंट, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग,
اس پر ہم خاص طور پہ توجہ دے رہے ہیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ادارے کا ایک خاصہ ہے کہ جو اتنی لانگ ٹرم ریلیشن شپ ہے، کہ ہمارے پاس جو بھی ساتھی ایک دفعہ انڈکٹ ہوتے ہیں تو بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس ادارے سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں. اور اب ہم نے ریسنٹلی ایک ریٹائرمنٹ پالیسی بھی اناؤنس کی ہے. ہو یہ تو دل تو کو چھری لگا دے گی. تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ہمارے پاس جو لوگ آ رہے ہیں وہ بہت ہی لانگ ٹرم ریلیشن شپ ڈیولپ کرتے ہیں. بالکل تو اس چیز کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو وابستگی ہے نا، یہ عام دنیاوی اداروں میں نہیں ہوتا. بالکل اور ہماری جو نسبت ہے وہ دین ہے بیسیکلی. تو ہمارے پاس جو ساتھی آ کر منسلک ہوتا ہے تو اس کے پیش نظر یہ جو دینی رشتہ ہوتا ہے نا، یہ اس کو جسے کہتے ہیں کیٹلسٹ کا کام کرتا ہے. ایگزیکٹلی. یہ اس کو چار چاند لگاتا ہے. بالکل. تو یہ وابستگی کو اور مضبوط کرتا ہے، اس ریلیشن شپ کو اور جسے کہتے ہیں کہ مستحکم کرتا ہے. ہمارے اداروں کا کلچر اور اس کے بیہیویئر عام اداروں اور کے کلچر اور بیہیویئر سے یقیناً الگ ہے. میں آپ سے فائنانس کے متعلق ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ ہمارے چونکہ اکثر فائنینشیل بیسز جو ہے وہ چیریٹی بیسڈ ہے، تو آپ نے ناظرین کو یہ پیغام کیا دینا چاہیں گے کہ آپ کی جو چیریٹی ہے وہ کس طرح سیف ہینڈز میں ہے، اور اس کو بیسٹ یوٹیلائزیشن کے لیے ہم نے کیا ماڈل اختیار کیا ہوا ہے؟ صحیح. دیکھیے 3 چیزیں ہیں: ٹرسٹ، کریڈیبلٹی، کانفیڈنس. ٹھیک. ٹرسٹ کیا ہے؟ کہ مجھے اعتماد ہو اس ادارے پر کہ میرا جو یہ پیسہ لگ رہا ہے، جو میرے صدقات، زکوٰۃ، ڈونیشنز، چیریٹیز جو بھی آ رہی ہے، یہ صحیح مصرف میں استعمال ہو رہا ہے. اور اس کے اوپر ان کو اعتماد ہو، اس کی کریڈیبلٹی ڈیولپ ہو. اوکے. بالکل. اور اس کی کریڈیبلٹی کے ساتھ ساتھ کانفیڈنس ہو دینے والے پر اور استعمال کرنے والے پر. صحیح. جیسے ہم نے کہا نا کہ ہم تو کسٹوڈین ہیں نا اس پبلک منی کے، اس پبلک فنڈ کے ہم کسٹوڈین ہیں، اور اس کے لیے بہت واضح قوانین مرتب ہیں. تو ہماری اس سال پوری کوشش یہ ہے کہ یہ جو 3 بنیادی چیزیں نا، ٹرسٹ، کریڈیبلٹی اور کانفیڈنس، اس کو ہم پروفیشنلزم کے تحت ٹرانسپیرنٹ کریں. اور جو بیسٹ پریکٹسز ہیں دنیا کے کہ پبلک فنڈ کو کس طرح ہینڈل کیا جاتا ہے، اس کے طریقہ کار کیا ہیں، اس کے اخراجات کرنے کے اصول کیا ہیں، اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز کیا ہیں، وہ ہم ایڈاپٹ کرتے چلے جائیں. صحیح. اور یہ سارا کا سارا جتنا بھی فنڈ مینجمنٹ ہے، یہ صرف فائنانس کے شعبے کے اندر ایک اکاؤنٹس کا شعبہ ہے، ایک فائنانس کا شعبہ ہے. پھر فائنانس کے شعبے کے ماتحت پروکیورمنٹ ہے، اور اسٹور ہے ہمارا جہاں انوینٹریز ہیں ہماری، جہاں اسٹاکس ہیں ہمارے. اور اسی طرح ہمارا انڈاؤمنٹ کا باقاعدہ ایک سیکشن ہے کہ ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، اس پہ کافی حد تک کام ہو چکا ہے. ایسٹ مینجمنٹ سسٹم. جی. تیسری چیز یہ ہے کہ صرف چیریٹیز اور ڈونیشن نہ ہو، بلکہ سیلف سسٹینیبلٹی کی طرف بھی ہم جائیں، کہ ہم اپنے خود ایسے ذرائع پیدا کریں کہ جس سے آمدن متوقع ہو اور ادارے کو سپورٹ ملے. تو ایسے ایکٹیویٹیز کو ہم نے پارٹنرشپ بیس پہ سٹارٹ کیا ہے کہ جو بھی ہماری سروسز ہیں تو ہم ان کو پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ کر رہے ہیں تاکہ اس میں کام کرنے والوں کو بھی انٹرسٹ رہے اور ادارے کو بھی فائدہ ہو. تو یہ آبجیکٹیو ہے بیسیکلی کہ ہم اس کو اس سٹینڈرڈ پہ، اس طرز پہ انجام دیں تاکہ لوگوں کو ترغیب ہو، اعتماد آئے، کانفیڈنس آئے، ٹرانسپیرنسی ہو، اور جو بیسٹ پریکٹسز دنیا کے ہیں وہ اس سامنے رہیں. میرا آخری سوال مفتی صاحب، مجھے بار بار پیغام آ رہا ہے کہ اس کو ختم کریں، لیکن یہ امپورٹنٹ ہے اپنے ناظرین کی انفارمیشن کے لیے کہ ہمارے پاس جو یہ فائنینشیل ماڈل ہے، یہ سسٹم ہے، اس کی جو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کوئی آڈٹ سسٹم بھی آپ نے انٹروڈیوس کروایا ہے، جو انٹرنل آڈٹ ہے یا ایکسٹرنل آڈٹ ہے، تاکہ جو ہمارے جو حضرات ہیں، جو ڈونرز ہیں، ان کو تسلی رہے اور کوئی ریورس ٹرانزیکشن سسٹم یا فارورڈ ٹرانزیکشن سسٹم وہ چیک کر سکیں؟ جی. ہمارے پاس باقاعدہ آڈٹ کا انتظام ہے، ماشاء اللہ. اور اب ہم انٹرنل آڈٹ ڈپارٹمنٹ کو اور زیادہ مستحکم اور مرتب کر رہے ہیں. ماشاء اللہ. اور اس میں صرف فائنینشیل آڈٹس نہیں ہیں، بلکہ سسٹم آڈٹس بھی ہیں اور مینجمنٹ آڈٹس بھی ہیں. تو یعنی ہمارا نظام کا بھی آڈٹ ہوگا کہ وہاں پر کہیں لیکیج تو نہیں ہے، اوکے. وہاں پر ہماری پالیسیز کیسی ہیں، وہاں پر وہ پالیسیز قانون سے متصادم تو نہیں ہیں. تو یہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، اسی طرح سسٹم آڈٹس، جو سسٹم ہمارے پاس امپلیمنٹ ہو رہا ہے
وہ سسٹم میں کہیں لیکیج تو نہیں ہے، اور ساتھ ساتھ فائنینشیل آڈٹ تو ہمارا لازمی جز ہے. بالکل. تو ان تمام چیزوں کے بعد باقاعدہ آڈیٹڈ اکاؤنٹس ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم پبلک کر دیں ہر سال. اچھا. اور اس حوالے سے تاکہ جو ڈونر ہے ہمارا اس کو اعتماد ہو، اس کے سامنے وہ اکاؤنٹس جب جائیں گے تو اس کو پتہ لگے گا کہ ہمارے اخراجات، ہمارے فنڈس کو انہوں نے کیسے استعمال کیے ہیں. بہت شکریہ مفتی صاحب.